जनवरी को 9, 10, 11, 12 वो क्लासें हैं जिनका इम्तिहान होना है वो शुरू हो जाएंगी। 25 जनवरी से प्राइमरी से लेके 8वीं तक बाकी तालिब इल्म जो हैं वो स्कूल आना शुरू कर देंगे। 1 फरवरी को जितने भी हायर एजुकेशन के अदारे हैं, यूनिवर्सिटीज़ हैं, बाकी हैं, वो कॉलेजेस हैं, वो सारे जो हैं वो 1 फरवरी को खोल दिए जाएंगे। हुकूमत का मरहलावार तालीमी इदारे खोलने का ऐलान। 9वीं से 12वीं तक 18 जनवरी, प्राइमरी से 8वीं तक क्लासेस का 25 जनवरी से आगाज। मुल्क भर की यूनिवर्सिटीज 1 फरवरी से ओपन। बोर्ड्स के इम्तिहानात मई और जून में होंगे। बैनुल-सूबाए वज़राए तालीम के इजलास में अहम फैसले। 14 या 15 जनवरी को सूरत-ए-हाल का दोबारा जायजा लेंगे। शफकत महमूद की प्रेस कॉन्फ्रेंस। हुकूमत को पीडीएम से कोई खतरा नहीं, एहतसाब का अमल जारी रहेगा। मईशत को दुरुस्त ट्रैक पर लगा दिया। मुल्क तरक्की की राह पर गामजन है। वजीर आज़म इमरान खान। सेनेट इंतखाबात में अपोजिशन को भरपूर जवाब दिया जाएगा। पार्टी तर्जुमानों के इजलास में इत्तेफाक। रिकॉर्ड रिकवरी पर नैब की तारीफ। पीडीएम का लॉन्ग मार्च का प्लान बिल्कुल है। लॉन्ग मार्च होगा इंशाअल्लाह ताला। तारीख का ऐलान लोगों की सहूलत को, मौसम को देख के सामने रख के किया जाएगा। इस्तीफे होंगे इंशाअल्लाह। 31 जनवरी जब आएगी और हम देखेंगे कि वो अगर इज्जत से जाने पे राजी नहीं है तो फिर इंशाअल्लाह आवाम कोई और फैसला करेगी। पीडीएम लॉन्ग मार्च जरूर करेगी। ऐलान मौसम की सूरत हाल देख कर करेंगे। इमरान खान इज्जत से जाने पर राजी नहीं तो आवाम के साथ मिलकर फैसला करेंगे। मरियम नवाज की बहावलपुर में मीडिया टॉक। मुझे आपके लिए बोला कि जी हम आपके चेयरमैन को भी देख लेंगे। नैब अभी तक कहती है कि जी हमारी कस्टडी में कोई नहीं मरा। असलम मसूद साहब, एजाज मेमन, जफर इकबाल मुगल साहब, राजा आसिम साहब, ब्रिगेडियर रिटायर्ड असद मुनीर साहब, डॉक्टर ताहिर अमीन साहब, कैसर अब्बास, मोहम्मद सलीम, प्रोफेसर जावेद अहमद, अब्दुल कवी खान। क्या नैब ऑफिसर्स का एहतसाब नहीं होना चाहिए? मुल्क चलाना है तो प्राइवेट ट्रांजैक्शंस को नैब से निकालना पड़ेगा। मुझे कहा गया चेयरमैन सेनेट को भी देख लेंगे। नैब को लगाम डालना पड़ेगी। ऐवान डर गया तो पार्लियामेंट बेअसर हो जाएगी। सलीमान विवाला की ऐवान बाला में गरज बरस। डिप्टी चेयरमैन सेनेट का नैब हिरासत में 13 अफराद की हलाकत का इल्जाम। रिकॉर्ड की दुरुस्तगी बड़ी ज़रूरी है। 13 डेथ्स में से 11 डेथ्स हैं जो जुडिशल रिमांड पे हुई हैं। जुडिशल रिमांड में आप प्रिजन में होते हैं, आप नैब की कस्टडी में नहीं होते। ब्रिगेडियर असद मुनीर साहब, उनकी डेथ अपने घर के अंदर हुई है। 2 डेथ्स नैब की लॉकअप में हुई हैं। एक जनाब है आगा मोहम्मद सज्जाद साहब और जफर इकबाल मुगल। दोनों के केस में कोई टॉर्चर, कोई किसी किस्म का वो इल्ज़ाम नहीं था। सलीमान विवाला का नैब हिरासत में 13 अफराद की हलाकत का दावा गलत। नैब लॉकअप में सिर्फ 2 अमवात हुई। 11 हलाकतें जुडिशल रिमांड में हुई। दोनों बड़ी जमातें हुकूमत में रहीं। नैब ऑर्डिनेंस की एक भी शिक तब्दील नहीं की। इंतकामी कार्रवाई हो रही है तो अदालत में चैलेंज करें। मुशीर दाखिला शहजाद अकबर का सेनेट में जवाब। इमरान खान को मैं एक बार फिर कहता हूं, 31 जनवरी तक तुम्हारे पास मोहलत है। इस्तीफा दो, घर जाओ, नहीं तो तुम्हें अवाम का समुंदर इस सिलेक्टेड पोजीशन से निकालने के लिए आ रहा है। वज़ीर आज़म साहब बताते हैं कि अब महंगाई आने वाली है, कौम तैयार रहे। भाई आप किस मर्ज की दुआ है? ये वज़ीर आज़म, ये 50 लोगों की काबीना किस मर्ज की दुआ है? ये सिर्फ बुरी खबरें देने के लिए है। इमरान खान इस्तीफा दो, घर जाओ, वरना तारीखी लॉन्ग मार्च होगा। नाअहल हुक्मरानों को घर भेजना 22 करोड़ अवाम की जरूरत। वफाकी वुज़रा की फौज सिर्फ बुरी खबरें सुनाने के लिए है। हुकूमत झूठे इल्जामात लगाकर नाकामियों पर पर्दा डाल रही है। एहसन इकबाल।
کرپشن کو کوئی کرپشن نہیں سمجھتا. پیپلز پارٹی بھی شامل ہے جس میں کہ مسلم لیگ نون شامل ہے. مولانا فضل الرحمان مختلف ذرائع سے بڑی بڑی ڈونیشنز دیتے تھے. ان اکاؤنٹس کو استعمال بھی کرتے تھے منی لانڈرنگ کے لیے. کرپشن کلچر میں پیپلز پارٹی، نون لیگ اور مولانا کا کلیدی کردار. قبضہ مافیا سے ڈونیشن لیتے رہے، پارٹی فنڈز کو منی لانڈرنگ کے لیے استعمال کیا گیا. پی ٹی آئی نے فارن فنڈنگ کیس میں ریکارڈ جمع کرا دیا. شبلی فراز کی وضاحت، نواز لیگ اور پیپلز پارٹی کے خلاف 2017 سے فنڈنگ کیس چل رہا ہے، کوئی ریکارڈ جمع نہیں کرایا. فاروق حبیب کی پریس کانفرنس. آپ پوچھتے ہیں کہ پی ٹی آئی فارن فنڈنگ کا جواب نہیں دے رہی. آپ اپنا جواب تو دیں نا. پی ایم ایل این یو کے اندر ایز اے پرائیویٹ لمیٹڈ کمپنی کے طور پر رجسٹرڈ ہے. بھائی آپ کے کامے تو پہلے ہی نکل آئے ہیں، اب آپ کی پرائیویٹ لمیٹڈ کمپنی بھی باہر آ گئی ہے. بھاولپور میں پی ڈی ایم کا صرف شو تھا، پاور نہیں. مریم صاحبہ بتائیں جنوبی پنجاب کو کس نے محروم رکھا؟ شاہ محمود قریشی کی تنقید. پی ڈی ایم ذرا سانس لے، چائے پی کر نیا چورن بازار میں لائے. فواد چودھری کا سیاسی مخالفین کو مشورہ. احتساب عدالت میں لیگی رہنماؤں کی تلخ کلامی. خواجہ احمد حسان نے شہباز شریف کے سامنے سعد رفیق کو شٹ اپ کہہ دیا. لیگی قائد نے سیٹ سے اٹھ کر دونوں میں بیچ بچاؤ کرایا. اوپن بیلٹ سے سینٹ الیکشن کرانے کا معاملہ، صدارتی ریفرنس کی سپریم کورٹ میں سماعت. چاروں صوبوں کے ایڈوکیٹ جنرلز کو نوٹس جاری. قومی اور صوبائی اسمبلیوں کے اسپیکرز، الیکشن کمیشن اور چیئرمین سینٹ کو بھی نوٹس. سماعت 11 جنوری تک ملتوی. بہت مشکل وقت ہے، ہم اس مشکل وقت میں سے خدا کرے کہ آسان طریقے سے جیسے پہلے نکلے ہیں انشاءاللہ اب بھی نکلیں گے. 40 ارب روپے حکومت پنجاب خرچ کر رہی ہے دوائیوں پہ. بڑی تکلیف ہوتی ہے جب لوگ شکایت کرتے ہیں کہ دوائی نہیں مل رہی. تو میں نے ان سے کہا ہے کہ اگر ہمیں کوئی شکایت آئی کہ دوائی ہسپتال سے باہر سے منگائی جا رہی ہے تو وی ول ٹیک ایکشن اگینسٹ اٹ. کورونا کی دوسری لہر مشکل وقت، پہلے کی طرح سرخرو ہوں گے. ایس او پیز پر عمل کر کے ہی وائرس سے بچا جا سکتا ہے. ایم ٹی آئی ایکٹ میں نجکاری کا کوئی ذکر نہیں. راولپنڈی ڈویژن کا پہلا ڈینٹل کالج رواں سال وجود میں آئے گا. وزیر صحت پنجاب ڈاکٹر یاسمین راشد کی پریس کانفرنس. اسامہ قتل کیس کی تحقیقات میں پیش رفت، ڈکیتی کی کال پر کارروائی شروع کی. جے آئی ٹی نے تمام گرفتار ملزمان کے بیان قلم بند کر لیے. تحقیقاتی ٹیم نے ملزمان اور مقتول کے فون کا ڈیٹا طلب کر لیا. جائے وقوع پر سب سے پہلے رپورٹ کرنے والے افسران اور اہلکاروں کے بیانات بھی ریکارڈ. سندھ میں گیس کا بحران، کراچی والوں کا سخت امتحان. سی این جی اسٹیشنز مزید 3 دن کے لیے بند. جمعرات کی صبح 8 بجے سپلائی بحال ہوگی. پریشر کم ہونے سے گھریلو صارفین کو بھی شدید مشکلات کا سامنا. آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے امریکی نمائندہ خصوصی زلمے خلیل زاد کی ملاقات. خطے کی سیکیورٹی صورتحال اور افغان مفاہمتی عمل پر بات چیت. تہاڑ جیل میں کشمیری رہنما آسیہ اندرابی کی صحت خراب، طبی سہولیات نہیں دی جا رہی. بھارت میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں پر دنیا خاموش ہے. وفاقی وزیر شیریں مزاری کا آسیہ اندرابی کے بیٹے کے ہمراہ اسلام آباد میں پریس کانفرنس. Hi, it's Sayyeda Shanaz here. Thank you for watching Dunya News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Dunya News.